जादू जिन्नात का अगर शरई तरीके से इलाज ना करवाया जाए तो ये नस्ल दर नस्ल चलता रहता है। तो आइए खुद को और अपनी आने वाली नस्लों को जादू जिन्नात से बचाने के लिए, महफूज रखने के लिए कुरान करीम के साथ घर बैठे अपना और अपने बच्चों का इलाज खुद कीजिए। आपने सिर्फ 40 दिन इस दम और रुकिया को सुनना है, लेकिन इसके साथ शर्त यह है कि आपने नमाज नहीं छोड़नी और हर नमाज के बाद अपनी जगह पर बैठ के 100 मरतबा ये कलमा पढ़ना है, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। मैं दावे से कहता हूँ 40 दिन अगर आप ये अमल मुतवातर बिला नागा कर लें तो अल्लाह के हुक्म के साथ और कुरान की ताकत के साथ जैसा भी जितना भी पुराना आपका जादू है, जितना भी सख्त है, अल्लाह के हुक्म से जड़ों से आपका जादू उखड़ जाएगा, खत्म हो जाएगा इंशाअल्लाह। इसके साथ साथ हस्बे तौफीक अल्लाह की राह में सदका लाजमी करते रहा करें, क्योंकि सदके से अल्लाह की मदद नाज़िल होती है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सदके की बरकत से मुसीबतों और परेशानियों को दूर फरमा देता है। तो दम में शामिल होने के लिए तमाम ख़वातीन व हज़रात बिस्मिल्लाह पढ़ के आंखें बंद कर लें और कामिल यकीन के साथ इस मुकम्मल दम को समाअत फरमाएं। दौराने दम आपकी जो भी कैफियत हो कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी कैफियत से ज़रूर आगाह करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अलल्लाहि तवक्कलना रब्बना इफ्तह बैनना व बैन कौमिना बिल हक़्क़ व अंत खैरुल फातिहीन। अलल्लाहि तवक्कलना रब्बना इफ्तह बैनना व बैन कौमिना बिल हक़्क़ व अंत खैरुल फातिहीन। अलल्लाहि तवक्कलना रब्बना इफ्तह बैनना व बैन कौमिना बिल हक़्क़ व अंत खैरुल फातिहीन। अलल्लाहि तवक्कलना रब्बना इफ्तह बैनना व बैन कौमिना बिल हक़्क़ व अंत खैरुल फातिहीन। अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तु'तिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। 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 अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह। अशहदु अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह। अशहदु अन्न मुहम्मदन रसूलुल्लाह। हय्या अलस सलाह, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله
والله ذو فضل عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل और कह दीजिए कि हक आ गया और बातिल मिटा दिया गया। इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा, बेशक बातिल कुव्वतें बातिल जादू मिटने के लिए ही है। वकुल जाअल हक़ व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा। वकुल जाअल हक़ व ज़हक़ल बातिल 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 इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़ व लकुमुल वैलु मिम्मा तसिफ़ून। बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़ व लकुमुल वैलु मिम्मा तसिफ़ून। बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़ व लकुमुल वैलु मिम्मा तसिफ़ून। बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़ व लकुमुल वैलु मिम्मा तसिफ़ून। बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़। अल्लाह फरमाते हैं कि हम हक को बातिल पर डालते हैं और हक के साथ बातिल कुव्वतों जादूगरों इनके जादू और शैतानी कुव्वतों के सर को कुचल के रख देते हैं। बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़ व लकुमुल वैलु मिम्मा तसिफ़ून। बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़ व लकुमुल वैलु मिम्मा तसिफ़ून। बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़ व लकुमुल वैलु मिम्मा तसिफ़ून। बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़ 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 व लकुमुल वैलु मिम्मा तसिफ़ून। बल नक़ज़िफ़ु बिल हक़्क़ि अलल बातिल फ़यदमग़ुहु फ़इज़ा हुवा ज़ाहिक़ व लकुमुल वैलु मिम्मा तसिफ़ून।
ولكم الويل مما تصفون ولكم الويل مما تصفون ولكم الويل مما تصفون ولكم الويل مما تصفون لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد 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 لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد تنزيل من حكيم حميد تنزيل من حكيم حميد تنزيل من حكيم حميد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا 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 وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا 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 فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا هباء منثورا هباء منثورا هباء منثورا هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا فجعلناه هباء منثورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जिअ्तुम बिहि सिह्र इन्नल्लाह सयुबतिलु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ़्सिदीन। फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जिअ्तुम बिहि सिह्र इन्नल्लाह सयुबतिलु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ़्सिदीन। फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जिअ्तुम बिहि सिह्र इन्नल्लाह सयुबतिलु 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 अस्सिह्रु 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 इन्नल्लाह सयुबतिलु। बेशक मेरा अल्लाह इस कदीमी जादू को बातिल कर देगा। इन्नल्लाह सयुबतिलु इन्नल्लाह सयुबतिलु इन्नल्लाह सयुबतिलु अस्सिह्रु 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 इन्नल्लाह सयुबतिलु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ़्सिदीन इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ़्सिदीन इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ़्सिदीन। बेशक अल्लाह फसाद फैलाने वालों को कामयाब नहीं होने देगा। इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ़्सिदीन इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ़्सिदीन। फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जिअ्तुम बिहि सिह्र इन्नल्लाह सयुबतिलुहु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ़्सिदीन। फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जिअ्तुम बिहि सिह्र इन्नल्लाह सयुबतिलुहु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ़्सिदीन। फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जिअ्तुम बिहि सिह्र इन्नल्लाह सयुबतिलुहु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ़्सिदीन। रीहुन फ़ीहा अज़ाबुन अलीम तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा रीहुन फ़ीहा अज़ाबुन अलीम तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा रीहुन फ़ीहा अज़ाबुन अलीम तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा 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 तुदम्मिरु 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 तुदम्मिरु। या अल्लाह तोड़ दे इस जादू को जो पुराना हो चुका या जो नया जिन्नात के जरिए किया जा रहा। तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा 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 तुदम्मिरु तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा
तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा रीहुन फीहा आदाबुन अलीम तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा रीहुन फीहा आदाबुन अलीम तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा तुदम्मिरु कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा तुदम्मिरु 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 कुल्ल शैइन बिअम्रि रब्बिहा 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 अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम फवक़अल हक़्क़ु व बतल मा कानू यअमलून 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 فوقع الحق ما بطل ما كانوا يعملون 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 وبطل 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 ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين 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 قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون بسم الله يبتل كل سحر قديمة أو متجدد من الجان واحلل عقدة يا رب العالمين بسم الله يبتل كل سحر قديم قوي خفي أو متجدد من الجان واحلل عقدة يا رب العالمين بسم الله يبتل كل سحر قديمة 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 أو متجدد من الجان واحلل عقدة يا رب العالمين بسم الله يبتل كل سحر قديم أو متجدد من الجان واحلل عقدة يا رب العالمين اللهم أبتل كل سحر قديم أو متجدد من الجان واحلل عقدة يا رب العالمين اللهم أبتل كل سحر قديم أو متجدد من الجان واحلل عقدة يا رب العالمين اللهم أبتل كل سحر قديم أو متجدد من الجان واحلل عقدة يا رب العالمين اللهم أبتل كل سحر قديم أو متجدد من الجان واحلل عقدة يا رب العالمين اللهم أبتل كل سحر قديم أو متجدد من الجان واحلل عقدة يا رب العالمين اللهم أبتل كل سحر قديم أو متجدد من الجان واحلل عقدة يا رب العالمين اللهم أبتل كل سحر قديم أو متجدد من الجان واحلل عقدة يا رب العالمين اللهم أبتل كل سحر قديمة اللهم أبتل كل سحر قديمة اللهم أبتل كل سحر قديم قوي خفي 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 اللهم أبتل
ابدل كل سحر قديم قبيج خفي اللهم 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 ابدل كل سحر قديم اللهم ابدل كل سحر قديم أو متجدد من الجال واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة واحلل عقدة يا رب العالمين. اللهم أبطل كل سحر قديم أو متجدد من الجال واحلل عقدة يا رب العالمين. اللهم أبطل كل سحر قديم أو متجدد من الجال واحلل عقدة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أنى لهم الذكرى وقد جاءهم رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين ولا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون إنهم جند مغرقون إنهم جند مغرقون إنهم جند مغرقون. या अल्लाह शैतानों और इन जिन्नात के जो लश्कर घरों पे मुसल्लत हैं जिस्म पे मुसल्लत हैं जलन के लश्करों को तबाह बर्बाद कर दे जैसे तूने फिरौन और उसके लश्कर को गरक कर दिया. इन्नहुम जुंदुम मुगरकून वत्रुकिल बहर रहवन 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 इन्नहुम जुंदुम मुगरकून. कम तरकू मिन जन्नातिन व उयून व ज़ुरूइन व मक़ामिन करीम व नअमतिन कानू फ़ीहा फ़ाकिहीन कज़ालिक वअवरसनाहा क़ौमन आख़रीन फ़मा बकत अलैहिमुस समाअु वल अर्दु व मा कानू मुनज़रीन व लक़द नज्जयना बनी इस्राईल मिनल अज़ाबिल मुहीन मिन फ़िरऔन इन्नहु कान आलियन मिनल मुस्रिफ़ीन वलक़द इख्तरनाहुम अला इल्मिन अलल आलमीन वआतैनाहुम मिनल आयाति मा फ़ीहि बलाउम मुबीन इन्न हाउलाइ लयक़ूलून इन हिय इल्ला मौततुनल ऊला वमा नहनु बिमुनशरीन फ़अतू बिआबाइना इन कुन्तुम सादिक़ीन अहुम खैरुन अम क़ौमु तुब्बअ वल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम अहलकनाहुम इन्नहुम कानू मुजरिमीन वमा ख़लक़नस समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा लाइमीन मा ख़लक़नाहुमा इल्ला बिलहक़्क़ि वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून इन्न यौमल फ़स्लि मीक़ातुहुम अजमईन यौम ला युग़नी मौलन अन मौलन शैआ वला हुम युनसरून इल्ला मन रहिमल्लाह इन्नहु हुवल अज़ीज़ुर रहीम. इन्न शजरतज़ ज़क़्क़ूम तआमुल असीम कलमुहलि यग़ली फ़िल बुतून कग़ल्यिल हमीम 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 ख़ुदूहु फ़अतिलूहु इला
إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر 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 يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس
रब्बी अन्नी मस्सनी यज़्दुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन। रब्बी अन्नी मस्सनी यज़्दुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन। रब्बी अन्नी मस्सनी यज़्दुर्रु व अंत अरहमुर राहिमीन। या रब्बल आलमीन या रब्बल मुस्तदअफीन इरहम अला हालिना वला तंजुर इला सूइ अमालिना। या रब्बी नज्जिना मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। या रब्बी नज्जिना मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। या रब्बी नज्जिना मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। अल्लाहुम्मा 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 नज्जिना मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। या अल्लाह या क़विय्यु या मतीन या अल्लाह या वाहिदु या दल जलाली वल इकराम। इन्नका अंतल क़विय्युल अज़ीज़ इन्नका अंतल गफ़ूरुर रहीम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल करीम इन्नका अंतस सुब्बूह इन्नका अंतल क़ुद्दूस इन्नका अंतल हन्नान इन्नका अंतल मन्नान या वाहिदु या दल जलाली वल इकराम। रब्बी नज्जिना मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। अल्लाहुम्मा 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 नज्जिना मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। अस्सलल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम व आफियकुम। अस्सलल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम व आफियकुम। अस्सलल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम व आफियकुम। अस्सलल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम व आफियकुम। अस्सलल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम व आफियकुम। अस्सलल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम व आफियकुम। अस्सलल्लाहुल अज़ीम रब्बल अर्शिल अज़ीम अन यशफियकुम व आफियकुम। अज़हिबिल बअस रब्बन नास वश्फि अंत शाफी ला शिफा इल्ला शिफाउका शिफा ला युगादिरु सक़मा। आमीन या रब्बल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जी बिस्मिल्लाह पढ़ के आंखें खोल लें और 3 मरतबा आयतुल कुर्सी और 3-3 मरतबा आखिरी तीनों कुल पढ़ के अपने दोनों हाथों पे थुतकार के अपने चेहरे सर समेत पूरी बॉडी पे अपने हाथों को फेर लें। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।